रीजन है उसके पीछे। एक सबसे बड़ा रीजन ये है कि जब तक के रसूल अल्लाह का कलमा नहीं पड़ेगा जब तक के बख्शिश नहीं हो सकती, चाहे तुम कौन भी रहने, तुम आम इंसान रहने दो, तुम फकीर रहने दो, तुम वली रहने दो, क्या तुम नबी रहने दो। दुनिया के पहले नबी पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम, अगर मैं उम्र वाइज या फिर डेजिग्नेशन वाइज देखूं तो सबसे सीनियर कौन होता है? आदम अलैहिस्सलाम ना बाप, सबके बाप है ना, सारे आदमों के बाप है आदम अलैहिस्सलाम। पर वो सीनियर पर्सन की बख्शिश किससे हुई? कलमे तैयबा से, रसूल अल्लाह का कलमा पढ़ने से। तो जिससे बख्शिश हुई वो सीनियर है क्या? जो बख्शिश हो रही है वो सीनियर, जो बख्शिश करवा रहा है वो सीनियर है ना। सीनियर कौन हुआ? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, ये हमारे लिए द सेकंड रीजन इज दैट कि जो शर्फ दूसरे नबियों को 1,24,000 कमोबेश नबियों को नहीं हुआ हासिल, वो शर्फ हमें हासिल हो। वो क्या है? दीदारे। 1,24,000 कमोबेश पैगंबर आए, किसी को अल्लाह ने दीदार नहीं कराया, तो सिर्फ हमारे आका और मौला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उनके बाद किसको होगा दीदार? उम्मत मोहम्मदिया। इसलिए हदीस में अस्सलातु मिराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिनों के लिए मेराज है। वो कौन सी नमाज है मेरा? समझे? वो हकीकत की नमाज, ये नमाज से मेराज। क्योंकि नमाज जब हम पढ़ते हैं तो नमाज की हकीकत जानना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में साफ फरमा दिया हलाकत है नमाज उन नमाजियों के लिए, हलाकत हलाकत है नमाज उन नमाजियों के लिए जो नमाज की हकीकत नहीं जानते। जो नमाज आज के दौर के लोग पढ़ रहे, वो नमाज कभी आई बाबा? वो नमाज आई आज से 1450 साल पहले, जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र थी उस वक्त 43 ईयर्स, 43 साल। 40 साल में नबूवत का ऐलान हुआ और 43 साल में मिराज का शर्फ हासिल हुआ, और वहां से तोहफे में क्या लेकर आए? नमाज। तो अब मेरा सवाल है, क्या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पहले नमाज नहीं पढ़ते थे? हाँ या ना? बोलेंगे हाँ, तो समझाना पड़ेगा कि फिर कौन सी नमाज पढ़ते थे, क्योंकि जो नमाज तुम फॉलो कर रहे हो 1450 साल पहले की, हुजूर के 43 साल की उम्र की बाद की नमाज है जो तुम पढ़ रहे, आम इंसान पढ़ रहे। तो उससे पहले नमाज नहीं पढ़ते थे। अभी समझाता हूँ। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज के लिए घर से उठे, बुराक पे बैठे, कहाँ गए? काबे पे गए। काबे से कहाँ गए? मस्जिद अक्सा गए। मस्जिद अक्सा में क्या किए जाते? बताओ। हाँ, नबियों को नमाज पढ़ा, इमामत किए ना। कौन सी नमाज? नमाज तो बाद में आई ना भाई। नमाज तो जब दीदार किया अल्लाह का, तो अल्लाह ने तोहफे में नमाज दिया, तो वो कौन सी नमाज पढ़ाते गए? और करने की बात है, वो कौन सी नमाज पढ़ा कर गए नबियों को? तो वो तरीका फकीरों के पास है। वो कौन सी नमाज? जो नमाज के बाद ताज्जुद की नमाज का बेन जिक्र ही नहीं किधर पे। कुरान से साबित करता हूँ। अल्लाह कुरान में फरमाता है यज़कुरुल्लाह गाफिलीन। हम किसको फॉलो करेंगे? कुरान और हदीस को फॉलो करेंगे ना, सही तर्जुमा फॉलो करेंगे ना, बराबर है। हम अरबी है क्या? हमारी मादरी जबान अरबी है क्या? नहीं। तो जो राइट लिखा हुआ है हमको राइट को ही फॉलो करना पड़ेगा, बराबर है। अब ये 73 फिरके कैसे बने? कुरान समझने में फर्क आया करके फिरके बने, फर्क से ही फिरका बना, वरना अल्लाह एक है, ये दो है, एक है। रसूल अल्लाह, कुरान, फिरके कैसे भाई? गौर करो, क्यों हो गए फिरके? तुम एक अल्लाह को मान रहे, एक नबी को मान रहे, अल्लाह नबी का कलमा पढ़ रहे, एक कुरान को फॉलो कर रहे, फिरके कैसा बने? समझने में फर्क है, ठीक है। जो तहज्जुद का मसला है वो क्लियर करना जरूरी है। अल्लाह कुरान में फरमाता है यज़कुरुल्लाह गाफिलीन, आए गफलत की नींद को सोने वालों, शौक कर उठो आधी रात।
اور میرا خوب ذکر کیا کرو. میں تمہیں مقام محمودہ کی سیر کراؤں گا, اس مقام کی سیر کراؤں گا, وہاں لے کر جاؤں گا جہاں میں رہتا ہوں. بولا اللہ کا وعدہ ہے. اب اللہ نے یہاں پہ کیا فرمایا, میرا خوب ذکر کیا کرو. یذکر اللہ غافلین میں کہیں بھی صلاۃ ہے جس کو آپ لوگ نماز سمجھ رہے, صلاۃ از اے ڈفرنٹ تھنگ, نماز از اے ڈفرنٹ تھنگ. ابھی ہم جو عربی میں قرآن پڑھ رہے اس کا ترجمہ کس میں کیا گیا بھائی, کون سی لینگویج میں؟ اردو میں. اردو سے ہندی بنا نا, مسلمان کی مادری ٹنگ ہوتی ہے اردو, برابر ہے, اردو میں, رائٹ. قرآن کا ترجمہ اردو میں کیا گیا. ابھی نماز جو ورڈ ہے وہ اردو ورڈ ہے ہی نہیں, نماز جو ہے وہ ہے عبرانی ورڈ. اور یہ جو نماز کا معنی ہے, ڈکشنری اٹھا کر دیکھیں گے تو عبرانی جو ورڈ ہے اس کا معنی ہے کہ تو جس خدا کی عبادت کر رہا ہے اس کو دیکھ. یہ نماز کا معنی ہے. جو ورڈ آپ نماز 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 کرتے ہیں نا, یہ اس کا معنی ہے کہ جس خدا کی تو عبادت کر رہا ہے اس کو دیکھ. اور جو صلاۃ کا معنی ہے وہ الگ. صلاۃ کے معنی ہے دم بدم اللہ کی عبادت کرنا, بنا رکے, بنا رکے, بنا ٹوکے, بنا جھکے, سب ہے قرآن میں. لوگ سمجھ نہیں پاتے. ابھی جیسے کہ اللہ قرآن میں فرما رہے, اے لوگوں میرا ذکر کیا کرو, چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, سوتے جگتے, حتیٰ کہ کروٹ پہ لیٹے ہوئے بھی میرا ذکر کیا. نماز ایکچولی ہے کیا, نماز عبادت کا نام ہے. اس کے لیے کوئی پرٹیکولر چیز نہیں ہے کہ تم نماز میں کھڑے ہیں, تکبیر پڑھ رہے, نیت باندھ رہے, تکبیر پڑھ رہے, قیام میں کھڑے, رکوع میں جا رہے, سجدے میں جا رہے, قاعدے میں بیٹھ رہے, پھر کھڑے ہو رہے, پھر بیٹھ رہے. دیٹ از ناٹ نماز. وہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے معراج سے طریقہ لے کر, اور وہ طریقہ دیے انسان کو کہ یہ عبادت ہے, اس طریقے سے اللہ کی عبادت کرنی ہے. وہ ایک طریقہ ہے, پر ریئل نماز کیا, ریئل نماز یہ ہے کہ تم ہر وقت اللہ کی عبادت میں رہو, اللہ کی یاد میں رہو. ایک بہت پیارا واقعہ ہے اس چیز کے اوپر, حضرت رابعہ بصریہ کا, سمجھ میں آیا تو بہت بڑی بات ہے. ماں رابعہ بصریہ ایک وقت کعبے کے طواف کرنے کے لیے, حج کے لیے جا رہے تھے. ہر قدم پہ 2 رکعت نماز پڑھتے ہوئے. اب سمجھنا پڑے گا نا, کیا مصلی بچھا بچھا کے پڑھ رہے تھے کیا؟ غور کرو, مصلی بچھا بچھا کے تو نہیں پڑھتے رہیں گے نا, ہر قدم پہ 2 رکعت نماز. تو وہ فقیروں کے پاس طریقہ, ہر قدم پہ 2 رکعت نماز پڑھتے ہوئے جا رہے تھے. تو اللہ خوش ہو اور اللہ پر بول بیٹھا کہ اے رابعہ, میں تیری عبادت ریاضت سے بہت خوش ہوں. تو چاہے تو میں کعبے کو حکم دیتا ہوں آ کر تیرا طواف. کعبے کو حکم دیا اللہ نے, کعبے نے اپنا جگہ چھوڑا, رابعہ بصریہ کے طواف کے لیے. اور اس وقت طواف کرنے کے لیے حضرت ابراہیم بن ادھم آئے تھے وہاں مکے میں. کتابوں میں آج بھی ہے موجود ہے. تو ابراہیم بن ادھم آئے, کعبے کے سامنے کھڑے ہوئے, دیکھے تو کعبہ جگہ تو ہے نہیں. اللہ کی طرف نکاتی کرو, بولے اللہ میں اتنے دور کا سفر طے کر کے آیا ادھر حج کرنے کے لیے, تیرے گھر کا طواف کرنے کے لیے, تیرا گھر تو تیری جگہ پہ ہی نہیں ہے, اپنی جگہ پہ ہی نہیں, کہاں گیا؟ بولے ابراہیم میرا کعبہ گیا اپنے کعبے کا طواف کرنا. اسی لیے اللہ حضرت نے فرمایا, حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, حاجی آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا بھی کعبہ دیکھو. تو کیا ہے وہ کعبے کا کعبہ؟ مدینہ شریف. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مزار مبارک کو امت کسرا کو فرمائے کعبے کا کعبہ. اللہ حضرت کو تو کم سے کم مانتے کیا نہیں, انہوں نے پھر کون سا راز پائے رہیں گے؟ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو. بتانے والے کا بلند نا بھائی. اللہ قرآن میں فرماتا عالم الغیب و رحمان الرحیم, کائنات کو بنانے والا مالک غیب میں تھا, چھپا ہوا تھا. منظر عام پہ کس نے لایا؟ رسول اللہ نے لایا. اللہ ہے کر کے کس نے بولا؟ رسول اللہ نے فرمایا. تو ہم کو پتا چلا نا, نہیں تو کس کو معلوم تھا.